बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन। इसमें हम जो 3 लॉज हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन, सेकंड लॉ ऑफ मोशन, थर्ड लॉ ऑफ मोशन। न्यूटन जैसे कि इस पिक्चर में दिखाया गया है, ये इसका एज है 1642 से लेकर 1727 तक, यानी इसकी जो डेट ऑफ बर्थ है और डेट ऑफ डेथ है, या आप यूँ कह सकते हैं कि 17th सेंचुरी में न्यूटन थे। वो इंग्लैंड के रहने वाले थे, इंग्लैंड में पैदा हुए थे, और उसने मुख्तलिफ बुक्स लिखी हुई थी। एक इसमें दिखाया भी है। इसमें उसकी जो सबसे मशहूर थ्योरी है जो उसने प्रपोज की थी, वो दरअसल काजेज ऑफ मोशन के बारे में है। जिस तरह आपको इस चैप्टर डायनामिक्स में समझाया भी कि जो डायनामिक्स है इसमें हम द स्टडी ऑफ मोशन पढ़ते हैं और साथ साथ द काज ऑफ मोशन। तो किसी मोशन को पैदा करने की काज क्या है, या किसी जिस्म में हरकत लाने की काज, वजह, वो न्यूटन ने हमें समझाया था। इसलिए इस थ्योरी को काजेज ऑफ मोशन कहते हैं। यानी न्यूटन ने सबसे ज़्यादा काम फोर्स पर किया था। उसने फोर्स के बारे में हमें बताया था। पहला नंबर है न्यूटन फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। इसको डिफाइन इस तरह करते हैं: इफ द नेट एक्सटर्नल फोर्स एक्टिंग ऑन एन ऑब्जेक्ट इज ज़ीरो, द ऑब्जेक्ट विल मेंटेन इट्स स्टेट ऑफ रेस्ट और यूनिफॉर्म मोशन, यानी कांस्टेंट वेलोसिटी। फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन का मतलब ये है कि अगर किसी ऑब्जेक्ट पर कोई बैरूनी फोर्स, एक्सटर्नल उसको कहते हैं, फोर्स ना लगे, या उस पर लगने वाली बैरूनी फोर्स ज़ीरो हो, तो ऑब्जेक्ट या तो रेस्ट में रहेगा या यूनिफॉर्म मोशन के साथ हरकत करेगा, यानी इसकी वेलोसिटी कांस्टेंट होगी। दूसरे अल्फाज में हम इस तरह से कह सकते हैं कि अगर किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स ना लगे तो इसकी वेलोसिटी चेंज ना हो, यानी उसकी वेलोसिटी चेंज नहीं होगी। यानी इसका मतलब ये है कि या तो ऑब्जेक्ट रेस्ट में रहेगा या ये ऑब्जेक्ट मूव करेगा, लेकिन यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ, यानी ज़ीरो एक्सेलरेशन के साथ। यानी इसका मतलब ये है कि वेलोसिटी में चेंज नहीं होगी। जब वेलोसिटी में चेंज ना हो तो इसका मतलब नो चेंज इन स्पीड, नो चेंज इन डायरेक्शन। अगर आप मैथमेटिकली इसको देखें या मैथमेटिकल एक्सप्लेनेशन देखें तो बहुत ज़बरदस्त है। नो नेट फोर्स मतलब देयर इज़ नो फोर्स एक्टिंग ऑन एन ऑब्जेक्ट, यानी एफ नेट इज इक्वल टू ज़ीरो। तो इसका मतलब ये है कि डेल वी इज इक्वल टू ज़ीरो। डेल चेंज के लिए है, वी वेलोसिटी है, मतलब चेंज इन वेलोसिटी ज़ीरो होगी, या दूसरे अल्फाज में हम कह सकते हैं कि वेलोसिटी कांस्टेंट होगी, यानी इसमें कोई चेंज नहीं है। तो जब वेलोसिटी में चेंज ना हो तो एक्सेलरेशन ज़ीरो होता है। इसका मतलब दूसरा ये भी है कि देयर इज़ नो फोर्स, देयर इज़ नो एक्सेलरेशन, देयर इज़ नो फोर्स, देयर इज़ नो चेंज इन वेलोसिटी। सो इस मैथमेटिकल एक्सप्लेनेशन से भी हमें पता चलता है कि अगर फोर्स ज़ीरो हो तो ऑब्जेक्ट एट रेस्ट होगा, या ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी यूनिफॉर्म होगी, यानी उसकी वेलोसिटी चेंज नहीं होगी, और ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन भी ज़ीरो होगा। फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन को हम दूसरी तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं: अ बॉडी एट रेस्ट विल रिमेन एट रेस्ट, और अ बॉडी इन मोशन विल कंटिन्यू इट्स यूनिफॉर्म मोशन अनलेस एक्टेड अपॉन बाय एन एक्सटर्नल फोर्स। यानी इसका मतलब ये है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट है वो रेस्ट में है, रेस्ट में रहेगा, और अगर हरकत में है तो यूनिफॉर्म मोशन के साथ हरकत करेगा, अगर इस पर बाहर से कोई फोर्स ना लगे। लॉ ऑफ मोशन से एक और बात की वजाहत भी होती है, वो ये है कि जो स्टेट ऑफ रेस्ट है यानी ज़ीरो वेलोसिटी, और जो स्टेट ऑफ यूनिफॉर्म मोशन है यानी कांस्टेंट वेलोसिटी,
دونوں ایکویلنٹ ہے یعنی ایک جیسے ہیں، کیونکہ ان دونوں کو جاری رکھنے کے لیے فورس کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر کوئی آبجیکٹ ہے، ریسٹ میں ہے، تو اس کی حالت یعنی ریسٹ کی حالت کو برقرار رکھنے کے لیے فورس کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اور اگر کوئی آبجیکٹ یونیفارم موشن میں ہے یعنی کانسٹنٹ ویلاسٹی کے ساتھ ہے تو اس وقت بھی اس کانسٹنٹ موشن کو جاری رکھنے کے لیے فورس کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ جو فرسٹ لا آف موشن ہے اس کی 2 پارٹس ہیں، 2 پارٹس آف فرسٹ لا، نیوٹن فرسٹ لا آف موشن۔ پہلا والا حصہ ہے باڈیز ایٹ ریسٹ، یعنی اس کا مطلب جب آبجیکٹ ریسٹ میں ہو، دا باڈی ایٹ ریسٹ ول ریمین ایٹ ریسٹ اف نو ایکسٹرنل فورس ایکٹ آن اٹ۔ اس کا مطلب اگر کوئی آبجیکٹ ریسٹ میں ہے تو ریسٹ میں رہے گا جب تک اس پر باہر سے کوئی فورس نہ لگے۔ بہت ساری مثالیں ہیں اور اس کو ہم آسانی سے محسوس کر سکتے ہیں، یہ ہمارا ڈیلی آبزرویشن بھی ہے۔ فرض کرے کوئی چیئر ہے، ریسٹ ہے، ریسٹ میں رہے گا جب تک اس کو کوئی اٹھا نہ لے۔ کوئی بک ہے کہیں پڑی ہے کبڑ میں، ریسٹ میں رہے گی جب تک کوئی اس کو اٹھا نہ لے۔ یعنی یہ والا ہم آسانی سے سمجھ سکتے ہیں۔ آپ گھر میں کوئی چیز رکھ دیتے ہیں کبڑ میں سنبھال کے، مثال کے طور پر کوئی بیگ ہے اسکول، اور اسکول کی چھٹیاں ہیں، آپ 1 مہینے بعد یا 2 مہینے بعد کبڑ کھول لیتے ہیں تو بیگ وہیں پڑا رہتا ہے، کیونکہ آبجیکٹ ایٹ ریسٹ ہوتا ہے جب تک اس پر باہر سے کوئی فورس نہ لگے، یعنی جب تک آپ اس بیگ کو کبڑ سے اٹھا نہ لیں۔ نیوٹن فرسٹ لا آف موشن کا دوسرا حصہ باڈیز ان موشن ہے۔ جس طرح آپ کو میں نے کہا کہ نیوٹن لا کے 2 پارٹس ہیں، پہلا والا باڈیز ایٹ ریسٹ، دوسرا والا باڈیز ان موشن۔ اس کے بارے میں نیوٹن نے بتایا تھا کہ دا باڈی ان موشن ول کنٹینیو اٹس موشن اف نو فورس ایکٹ آن اٹ۔ اس کا مطلب کوئی آبجیکٹ ایک دفعہ حرکت میں آ جاتا ہے تو حرکت میں رہے گا اگر اس پر کوئی باہر سے فورس نہ لگے۔ یہ اس لا کا دوسرا حصہ ہے، لیکن یہ جو دوسرا حصہ ہے یہ ہمارے ڈیلی آبزرویشن کے برعکس ہے، مطلب جو کچھ ہم ڈیلی لائف میں دیکھتے ہیں اس کے مطابق نظر نہیں آتا۔ مثال کے طور پر ایک بال ہے اور اس بال کو کوئی کک مارتا ہے، بال حرکت میں آ جاتا ہے، لیکن تھوڑی دیر بعد بال خود بخود رک جاتا ہے۔ اب اس بال کا رک جانا مطلب ہمارے آبزرویشن جو ہیں وہ فرسٹ لا کے خلاف ہے، کیونکہ اس بال کو حرکت میں رہنا چاہیے تھا۔ لیکن اگر آپ بغور جائزہ لیں اور دیکھیں تو جب یہ بال حرکت کرتا ہے تو اس کے مخالفت میں فورسز لگتی ہیں، جیسے فورس آف فرکشن ہے یہ یا ایئر ریزسٹنس ہے۔ یہ جو فورس آف فرکشن ہے اور ایئر ریزسٹنس ہے یہ اس بال کے حرکت کے خلاف ہیں۔ تو اگر فرض کرے ان دونوں فورسز کو ہم ہٹا دیں، نہ فورس آف فرکشن ہو اور نہ ایئر ریزسٹنس ہو، تو کوئی بال حرکت کرتا ہوا نظر آئے گا جو فرسٹ لا آف موشن کے مطابق ہے۔ اسی طرح سے جب کوئی بیٹسمین بال کو مارتا ہے تو بال حرکت میں آ جاتا ہے اور کچھ دیر بعد بال خود بخود رک جاتا ہے۔ اس کا مطلب بھی یہ ہے کہ اس کے خلاف کچھ فورسز لگتی ہیں، جس میں سے ایئر ریزسٹنس اور فورس آف فرکشن جو اس بال کی حرکت کو روکتی ہے۔ اس لیے ثابت ہو گیا کہ نیوٹن کا جو دوسرا لا ہے ہمارا ڈیلی آبزرویشن کے خلاف ہے، لیکن یہ صحیح ہے۔ پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر ہم مخالفت میں لگنے والی فورسز کو ہٹا دیں تو یہ جو آبجیکٹ ہے حرکت کرتا رہے گا، یہ رکے گا نہیں۔ اسی طرح سے یہ جو فرسٹ لا آف موشن ہے اسپیس میں یہ اپلائیڈ ہے، وہاں اگر ایک آبجیکٹ کو حرکت دے تو حرکت کرتا رہے گا، کیونکہ وہاں اپوزٹ فورسز نہیں ہیں۔
اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ a body in motion will continue its motion if there is no force acting on it.